आप देख रहे हैं न्यूज बीट बैरिस्टर एहतशाम अमीरुद्दीन के साथ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम एंड वेलकम टू न्यूज बीट। ख़वातीन और हज़रात, कश्मीर के हवाले से कल अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल में जो मीटिंग हुई थी उसके जो अपडेट्स हैं वो तो आज के प्रोग्राम में मैं आपसे डिस्कस करूंगा, लेकिन उससे पहले मैं आपसे बात करना चाहता हूं कराची के हवाले से। पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर, वो शहर जो पाकिस्तान की इकोनॉमी का पहिया चलाता है, वो शहर जो पाकिस्तान को सबसे ज्यादा रेवेन्यू जनरेट करके देता है। पिछले हफ्ते कराची की जो सूरत हाल थी मैंने आपको दिखाई थी बारिश के दूसरे स्पेल के बाद, और पहला स्पेल जब हुआ था तो उस टाइम अली जैदी साहब ने कहा था कि अब मेजर्स लिए जाएंगे जिसके बाद हम यकीनी तौर पे इस बात को मुमकिन बनाएंगे कि दोबारा से इतना बुरा हाल ना हो। लेकिन क्या हुआ था दूसरे स्पेल के बाद, ये आपकी याद दहानी के लिए मैं एक दफा आपको दोबारा दिखाता हूं। दिखाइएगा जी टेलीविजन स्क्रीन पर आप ये नागन चुरंगी के जो ये मनाजिर है आप इस वक्त अपनी टेलीविजन स्क्रीन पर देख रहे हैं, और सड़कें जो हैं वो बिल्कुल तालाब का मंजर पेश कर रही हैं। ये KMC ऑफिस कराची के बाहर के मनाजिर हैं जो इस वक्त आप अपनी टेलीविजन स्क्रीन पर देख रहे हैं। ये सदर कराची है, सड़कें बिल्कुल डूब चुकी हैं और ऐसे जैसे एक सैलाब आया है कराची में, एक फ्लड के मनाजिर थे। ये मैं आपको दिखा रहा हूं जो पिछले हफ्ते मैंने आपको कराची के मनाजिर दिखाए थे। आपकी याद दहानी के अभी की भी मैं दिखाऊंगा, लेकिन उससे पहले पिछले हफ्ते क्या सूरत हाल थी। लोग तकरीबन डूबे में, ये टैक्सी वाला जिसकी टैक्सी बंद होगी वो अपनी टैक्सी को धक्का दे रहा है और तकरीबन उसकी वेस्ट तक आप देख रहे हैं पानी। ये आप देखिए शॉर्ट सर्किट, यहां पे एक सेकंड रुकिए आप प्रोड्यूसर। जब पिछली दफा कराची में शॉर्ट सर्किट्स हुए थे और के इलेक्ट्रिक के हवाले से कहा गया कि मुजरिमाना गफलत है, 20 से 22 लोगों ने अपनी जानों से हाथ धोए थे। सेकंड स्पेल आया, उसके बाद दोबारा 10 से 12 लोगों के हवाले से रिपोर्टेड फिगर आया कि उनकी अमवात हुई हैं। लेकिन इस बार फिर जब सेकंड स्पेल आया था तो ये वाकयात हुए हैं। आगे चलिए। और ये और कोई मुतवस्सित तबके से ताल्लुक रखने वाला इलाका नहीं, ये डिफेंस कराची था, गुलिस्तान जौहर। ये देखिए गुलिस्तान जौहर के हालात क्या थे। एक हफ्ता पहले बारिश के बाद घुटनों से ऊपर लोगों के पानी है और घरों के बाहर निकलना उनका माहौल है। ये कुरंगी है, ये भी आप देख रहे हो। लोगों को रेस्क्यू किया गया था बाकायदा क्रेन्स के जरिए, वो भी आपने देखा। ये देखिए, ये जानवर बेचारा कुत्ता, ये भी मुश्किल में फंस गया। इंसानों की तो अपनी जो भी मसाइल उन्होंने फेस करने थे, और अजीब और गरीब मनाजिर। लगता नहीं पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर, लगता नहीं रोशनियों का शहर, लगता नहीं वो शहर जो कि सबसे ज्यादा रेवेन्यू जनरेट करके पाकिस्तान को देता है, लगता नहीं कि वो शहर जहां पर मल्टीनेशनल कॉर्पोरेशंस के हेड ऑफिसेज हैं, लगता नहीं कि ये वो शहर है जो पाकिस्तान की तकदीर बदलने का पोटेंशियल रखता है। क्योंकि अगर तकदीर बदलने का पोटेंशियल रखने वाला शहर हो तो उसके साथ ये हाल तो ना किया जाए। ये MA जिना रोड के मनाजिर हैं, बच्चे बाकायदा तौर पर स्विमिंग कर रहे हैं। ये कराची के मनाजिर थे। अच्छा, ये जब हो गया तो उसके बाद हमने देखा कि अली जैदी साहब जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वैसे तो वफाक के नुमाइंदे हैं, उन्होंने एक बीड़ा उठाया और उन्होंने कहा कि कराची को मैं साफ करूंगा। और सबसे पहले नालों की सफाई की बात की, उसके बाद उन्होंने कहा कि हम कचरा साफ करेंगे। और उस हवाले से जो स्ट्रैटेजी, जो हिकमत अमली उन्होंने बनाई, उसमें एक नेम एंड शेम के हवाले से हिकमत अमली थी। क्या कहा उन्होंने, सुनिए। फेज 1B का जो एक हिस्सा है उसका नाम है नेम एंड शेम। जिसको आप कचरा फेंकते हुए, लिटरिंग करते हुए रोड पे कहीं भी कचरा फेंकते हुए देखें, आपसे मेरी दरखास्त है कि फोटो लें, उसका अगर आपको नाम पता है उसका नाम बताएं, जहां वो कचरा फेंक रहा है पता, लोकेशन वो लगाएं और उसको सोशल मीडिया पर डाल दें। नेम एंड शेम हैशटैग लगाएं, लेट्स क्लीन कराची हैशटैग लगाएं, डाल दें सोशल मीडिया पे। बड़ी जबरदस्त बात की अली जैदी साहब ने। नेम एंड शेम, अगर कराची में कोई कचरा फेंकते हुए आपको नजर आ जाए, उसकी तस्वीर उतारें और उसको सोशल मीडिया पे लगा दें और उसको नेम करें और उसको शेम करें, शेम करें उसको। अब मैं अली जैदी साहब, सबसे पहले, हालांकि मैं कराची का रहने वाला नहीं, इसलिए इस वक्त मैं इस्लामाबाद स्टूडियोज में बैठकर ये शो कर रहा हूं, लेकिन मैं आपको नेम एंड शेम के हवाले से सबसे पहले आगाज करता हूं। दिखाइए प्रोड्यूसर साहब, आज के कराची के मनाजिर में आपको आपकी टेलीविजन स्क्रीन पर दिखाने जा रहा हूं। ये लियारी की वो बदकिस्मत खवातीन है और बूढ़ी औरतें हैं, लियारी जिसमें अभी तक एक हफ्ता गुजरने के बावजूद पानी खड़ा है, और वो इतना गलीज पानी। प्लीज प्रोड्यूसर आप इसको वापस लेकर जाइएगा, वापस लेकर जाइएगा इसको। ये खातून जो रो रही हैं, मैं वजह बताना चाहता हूं अली जैदी साहब ये क्यों रो रही हैं। ये लियारी में जो पानी खड़ा है अभी तक बारिश का, और उसके अंदर गटर का पानी साथ मिल गया है, उस पानी को ये अवॉइड नहीं कर सकते, घरों से बाहर निकलते हैं और उनके पैरों पर छाले पड़ गए हैं, एलर्जी हो गई है गंदे पानी की वजह से। तो यहां पर मुझे अली जैदी साहब आप बताइए
कि मैं किसको नेम और किसको शेम करूं। आगे चलिए प्रोड्यूसर साहब, ये लियारी के मनाजर थे, ये खवातीन है, ये पैरों की हालत आप देखिए। ये इस वजह से है कि किसी ना किसी की तो मुजरिमाना गफलत है। ये अभी के आज के मनाजर में कराची के आपको दिखा रहा हूं, लियारी के जो कूड़ा आपने देखा है, ये गटर से पानी उबल रहा है। ये गटर से उबलता हुआ पानी बारिश का जो अभी तक पानी खड़ा है उसके साथ मिक्स हो रहा है और वहां पे वबाई अमराज फैल रहे हैं और जिसकी वजह से मच्छर बहुत ज्यादा हो गया। और एक और चीज मैं आपसे अर्ज करूं कि आलाइशें ईद उल अज़हा के बाद अभी तक साफ नहीं की जा सकी हैं, अभी, जिसकी वजह से बदबू बहुत ज्यादा है, ताफुन बहुत ज्यादा है, गंदगी बहुत ज्यादा है, गलाजत बहुत ज्यादा है और वो बारिश के पानी में जब वो चीजें मिक्स हो जाती हैं तो सिचुएशन और भी ज्यादा वर्स हो जाती है। ये कूड़ा देखिए अभी तक कराची में है। अली जैदी साहब, 14,000 टन कराची हर रोज कचरा प्रोड्यूस करता है और जिसमें से सईद गनी साहब थोड़ी देर में मेरे साथ होंगे। मेरे पास जो फिगर्स हैं 4,000 टन के करीब उठाया जाता है, 10,000 कराची की सड़कों पर छोड़ दिया जाता है। और जब 10,000 टन कचरा कराची की सड़कों पर छोड़ दिया जाएगा तो मुझे बताइए ये हाल होगा ना। ये जो आप इस वक्त अपनी टेलीविजन, मुझे बताइए मैं किसको नेम करूं और किसको शेम करूं। ये अली जैदी साहब से मेरा सवाल है कि किसको नेम किया जाए, किसको शेम किया जाए। ये आज के मनाजिर हैं, ये आज के मनाजिर हैं। और वो जो अली जैदी साहब बात कर रहे हैं ना कि आप नेम शेम, कोई एक उफ तौबा अस्तगफिर, ये गड़ा देखिए, ये कराची की एक सड़क है और इतना बड़ा, खुदा ना खास्ता कोई छोटा बच्चा, कोई 2, 3, 4, 5 साल का बच्चा जिसे अपने वेलफेयर के बारे में नहीं पता, वो वहां से गुजरो, इसके अंदर गिर जाए, कितना ज्यादा नुकसान हो सकता है। ये कराची की अभी की सूरत हाल है। अब इसके हवाले से मुझे ये बता दीजिए कि मैं बल्दिया को नेम एंड शेम करूं, सिंध गवर्नमेंट को नेम एंड शेम करूं, अली जैदी साहब आपको नेम एंड शेम करूं, सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट के जो मैनेजिंग डायरेक्टर है उनको नेम एंड शेम करूं, क्योंकि उन्होंने कहा है आप वहां पर कैंपेन चला रहे हैं कि हम कचरा साफ करेंगे, लेकिन उसके बावजूद सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट के एमडी ये कह रहे हैं कि कराची के लिए हमने कचरा डंप करने के लिए जो साइट्स बनाई थी वहां पर अभी तक कोई कचरा डंप ही नहीं हुआ। वाओ, ये एमडी कह रहे हैं सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट के, यकीन नहीं आता। तो सुनिए, जब तक लैंडफिल साइट पर नहीं पहुंचता है तो उसका मतलब है कराची के एक जगह से निकलकर दूसरी जगह पर चला गया। हमने अकाउंट बना दिए हैं दोनों लैंडफिल साइट पर, 2-2 अकाउंट इस मुहिम के हवाले से हमने बना दिए हैं, म्यूनसिपल सॉलिड वेस्ट का और नालों का। गोविंद पास पर भी जाम चपटा अभी तक वहां नहीं पहुंच सका है। ये सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट के एमडी कह रहे हैं कि जो हमने साइट्स बनाई थी कचरे को डंप करने के लिए, कचरा तो वहां पहुंचा नहीं। तो अली जैदी साहब गया कहां पे? जो कचरा आप कहते हैं नाले साफ किए, कचरा उठाया, वो गया कहां पे? ये तो बयानात में खुला तजाद है। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने क्या कहा सेकंड स्पेल ऑफ रेन के बाद, ये भी सुनिए। जब बारिश आता है तो पानी आता है, जब ज्यादा बारिश आता है तो ज्यादा पानी आता है। इस्लामाबाद ऐसा है, लाहौर ऐसा है, कराची ऐसा है। ये बिलावल भुट्टो जरदारी साहब कह रहे थे, कोई मंतक दे रहे थे कि जब बारिश आता है तो पानी आता है, जब ज्यादा बारिश आता है तो ज्यादा पानी आता है। इस्लामाबाद ऐसा है, कैसा है? इस्लामाबाद ऐसा है या ऐसा है, लाहौर ऐसा है और कराची ऐसा है? मुझे समझ नहीं आया, लेकिन लाहौर जो है ये जैसा भी है, ऐसा है या ऐसा है, लेकिन उसके बावजूद लाहौर में भी जब बारिश हुई थी तो उसके बाद लाहौर की सड़कों पर भी पानी खड़ा हो गया था। कोई ये ना समझे कि मैं सिर्फ सिंध हुकूमत पर तनकीद कर रहा हूं। लाहौर में जो कुछ हुआ था उसके बाद के जो मनाजर थे वो भी एक दफा देख लीजिए। और वहां के चीफ मिनिस्टर वसीम अकरम प्लस उस्मान बुज़दार साहब तब क्या कर रहे थे, कुछ खवातीन को लिफ्ट दे रहे थे, जबकि लाहौर की पूरी ब्यूरोक्रेसी, इंतजामिया उनके अंडर थी, और वो क्या कर रहे थे बतौर चीफ मिनिस्टर, ये भी देख लीजिए। ये शहरियों का हाल है। बहरहाल चीफ मिनिस्टर खुद निकले हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, आपको पहुंचाना है? कह रहे बिठा दें। आप पीछे जाओ, आप लोग पीछे हो जाए। जी, ये आपने देखा उस्मान बुज़दार साहब, वसीम अकरम प्लस इमरान खान के लाहौर में बारिश होने के बाद जब सड़कें डूबी पड़ी थी तो वो चंद खवातीन को लिफ्ट दे रहे थे और उसके बाद बाकायदा तौर पर सोशल मीडिया पर उनके जो चीफ स्पोक्स पर्सन है शहबाज गिल साहब,
انہوں نے ویڈیو بنا کر اس کی تشہیر کی اور لوگوں نے پتہ نہیں تعریف کی یا نہیں کی، لیکن بہرحال چیف منسٹر جو ہیں ان سے میں اس سے بہت زیادہ ایکسپیکٹ کرتا ہوں۔ میرے ساتھ اس وقت وزیر اطلاعات سندھ سعید غنی صاحب ہیں۔ سعید غنی صاحب، آپ کے وقت کا بہت شکریہ۔ سر، اگر کچھ سخت باتیں آپ کو لگی ہوں میرے انٹرو کے حوالے سے تو میں اس کا کچھ کر نہیں سکتا، لیکن سر حقیقت یہی ہے جو کہ میں نے آپ کو دکھائی ہے۔ ایک ہفتہ گزر گیا تقریباً، سیکنڈ سپیل جو ہوا ہے بارش کا، اس کے باوجود کراچی کی حالت ابھی بہت بری ہے، کیا کہیں گے؟ آپ نے بہت ساری باتیں کہی ہیں، اب مجھے امید ہے کہ مجھے بھی ذرا سکون سے آپ سن لیں گے۔ سر بالکل سنیں گے، فرمائیے۔ کوشش کروں گا جواب دوں۔ جی، پہلی تو میری گزارش آپ سے یہ ہوگی کہ اگر آپ کو وقت ملے تو بلاول بھٹو زرداری صاحب کی وہ جو میڈیا ٹاک تھی وہ پوری سن لیجیے گا، تو پھر آپ کو اندازہ ہوگا کہ انہوں نے کس ریفرنس میں کیا بات کی تھی، سوال ان سے کیا کیا گیا تھا اور انہوں نے پورا جواب دیا کیا تھا۔ تو لوگ اس کو مذاق بنا رہے ہیں، آپ کچھ لوگ چھوٹا سا کلپ بنا کے، لیکن جو بات کی تھی اس میں کوئی منطق تھی۔ جب وہ آپ کہہ رہے تھے نا لاہور ایسا ہے ویسا ہے اور کراچی ایسا ہے، انہوں نے یہ بتایا تھا کہ کراچی سی لیول سے نیچے ہے، تو کراچی میں بہت سارا پانی جو ہے وہ خود سے نہیں جاتا، پانی نکالنا پڑتا ہے بہت ساری جگہوں سے، جبکہ کئی شہر ایسے ہیں جہاں پر پانی خود بخود گریویٹی سے نکل جاتا ہے۔ اور جو بارش ہوئی تھی، جو دوسرا اسپیل جس کی بات کر رہے ہیں، وہ 200 ملی میٹر تھی، اور 200 ملی میٹر کسی بھی شہر میں ہو تو میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ پانی نہیں ٹھہرے گا، پانی بالکل ٹھہرتا ہے۔ اور ہم نے پہلے بھی یہ کہا تھا کہ جب بارش ہو رہی ہوگی تو کوئی یہ توقع نہ کرے کہ بارش ہوتے ہوئے سڑکیں صاف ہو جائیں گی، نہیں ہو سکیں گی۔ بارش جب رکے گی اس کے 4-5 گھنٹوں بعد آپ ہم سے پوچھے گا، ہم آپ کو سڑکیں صاف کر کے دکھائیں گے۔ اور اللہ کا شکر ہے کہ جو ایم ایچ جناح روڈ آپ نے دکھائی ہے، جو صدر کا علاقہ آپ نے دکھایا ہے، جو اور آپ نے علاقہ دکھایا ہے، وہ عید کے دن صبح سب کی سب سڑکیں صاف تھیں۔ شارع فیصل جو کئی مقامات پر بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں ڈوبی ہوئی تھی، بارش بند ہونے کے بعد 3 گھنٹے بعد شارع فیصل بالکل صاف ہو گئی تھی۔ تو جو پہلا ہمارا ٹارگٹ تھا کہ اگلے دن عید ہے، لوگوں کی جو ٹرانسپورٹیشن ہونی ہے، راستے بالکل ٹھیک ہو جائیں، اس میں ہم کامیاب ہوئے تھے۔ قیوم آباد، محبوب آباد، لیاری، سعید غنی صاحب، ان تمام جگہوں پر ابھی تک پانی کھڑا ہے۔ اب میں بتا دیتا ہوں آپ کو، دیکھیں جو آپ دکھا رہے ہیں نا کہ وہ لفٹ کے ذریعے لوگوں کو اٹھا رہے ہیں، کرین کے ذریعے اٹھا رہے ہیں، جی جی، یہ 2 کازوے ہیں جو کرنگی کی طرف جاتے ہیں اور یہ ملیر ریور کے بیچ میں سے گزرتے ہیں۔ مطلب یہ ریور کے بیچ میں 2 سڑکیں بنی ہوئی ہیں، اور بارش جب بھی ہو کراچی میں، جب پانی اس ریور سے گزرے گا یہ دونوں کازوے بند ہوتے ہیں۔ اور یہ کوئی اس میں مطلب کوئی سائنس نہیں ہے، یہ سمندر کے دریا کے بیچ میں بنی ہوئی ہے، ندی کے بیچ میں سڑکیں بنی ہوئی ہیں، تو وہ پانی کے نیچے آتی ہیں جب پانی اس میں سے پاس ہو رہا ہوتا ہے۔ تو یہ نئی کوئی چیز نہیں، جو لوگ وہاں رہتے ہیں ان کو پتہ ہے کہ 2 کازوے یہ بند ہو جاتے ہیں، اور پھر ہم اس کے بعد کوشش کرتے ہیں کہ جلد از جلد ان کو ہم تھرو کر لیں۔ لیکن کوئی تو حل ہوگا نا اس کا سعید غنی صاحب، کوئی تو اس کا حل ہوگا۔ اگر آپ مجھے اجازت دیجئے، میں آپ کی ساری بات سر تحمل سے سن رہا ہوں، آگے بھی سنوں گا، بہت ساری چیزیں رہتی ہیں۔ میں آپ کو پورا موقع دوں گا۔ مجھے یہ فرمائیے گا، آپ نے کہا کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب کا کہنے کا مطلب یہ تھا کہ کراچی جو ہے وہ سی لیول سطح سمندر سے نیچے ہے، اور لہٰذا سطح سمندر سے نیچے ہونے کی وجہ سے وہاں پہ پرابلمز ہوتا ہے۔ بہت سارے ایسے ملک ہیں دنیا میں ترقی یافتہ جہاں پر سطح سمندر سے نیچے ہونے کے باوجود باقاعدہ طور پہ ان چیزوں کو مینج کیا جاتا ہے، تو کراچی میں 10 سال سے آپ کی حکومت ابھی تک کیوں نہیں مینج کیا جا سکا؟ سر بھائی 10 سال ہماری حکومت تھی، اس سے پہلے بھی کسی حکومتیں تھیں نا۔ کراچی شہر کی جو بربادی ہوئی ہے پچھلے 10 سالوں میں، آپ نہ گنے اس کو، آپ گنے نا 1985-84 سے گنے، جب سے یہ سارا گند اس شہر میں آباد ہوا تھا، جو ساری بربادی اس کی شروع ہوئی۔ لیکن بہرحال ایک الگ بحث ہے، ہم کہیں اور نکل جائیں گے۔ میں صرف گزارش کرتا ہوں پوری وہ بلاول صاحب کی سن لیجیے میڈیا ٹاک، سوال کیا ہوا تھا، پورا جواب انہوں نے کیا دیا تھا، تو وہ اگر آپ مجھے اجازت دیں میں علی زیدی صاحب کا شارٹ آپ کو صرف سنا دوں، اس کا جواب آپ دے دیجئے۔ علی زیدی صاحب کا شارٹ دکھائیے گا۔ میری ذرا بات سن لیں گے، میں آ رہا ہوں آپ ہی کی طرف، واپس آ رہا ہوں آپ کی طرف۔ بارش ہوتی ہے تو پانی آتا ہے، اور بہت ساری بارش ہوتی ہے تو بہت سارا پانی آتا ہے، بڑا زبردست فارمولا، مجھے تو قسم خدا کی ہے ابھی پتہ چلا۔ اچھا جی، کچرا پھینکتے ہیں تو کچرا جمع ہوتا ہے، اور جب بہت سارا کچرا پھینکتے ہیں تو کچرا بہت سارا جمع ہو جاتا ہے۔ سعید غنی صاحب، مجھے نہیں پتا اس پہ کیا منطق تھی، بہرحال یہ وہی منطق نہیں تھی جو بلاول صاحب کی منطق تھی۔ نہیں، پورا سن لیجیے، بلال صاحب نے بالکل لاجیکل بات کی تھی، اگر کسی کی سمجھ میں نہیں آئی تو اس میں ہمارا کوئی قصور نہیں ہے، اگر آپ کو پوری بات نہیں سنیں گے تو اس میں کیا کر سکتا ہوں۔ فرمائیے۔ پرابلم یہ ہے اس وقت شہر کا، باقی اب چیزوں پہ میں آ جاتا ہوں کیونکہ علی زیدی صاحب کا اپنے ریفرنس دیا ہے، ابھی میں اس پہ آتا ہوں۔ انہوں نے کہا تھا کہ 15 دن میں ہم نالے صاف کریں گے، ٹھیک، اور میرے سامنے مجھ سے یہ بات ہوئی، اس وقت میں لوکل گورنمنٹ کا منسٹر تھا، انہوں نے کہا کہ آپ ہمیں اجازت دیجئے تاکہ ہم یہ جو بھی نالے سے کچرا نکالیں گے اس کو ہم لینڈ فل سائٹ پر لے کر جائیں۔ ٹھیک، تو میں نے ان کو بتایا کہ آپ کے کہنے سے پہلے ہی میں ایم ڈی سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ کو یہ کہہ چکا ہوں
کہ وہ آپ کچرا وہاں لے جائیں اور وہاں آرام سے جا کے ڈمپ کریں. ظاہر ہے کچرا آپ شہر سے اٹھائیں گے تو کہیں تو لے کے جائیں گے نا, تو 2 جگہ ہیں وہیں آپ لے کے چلے جائیے. صحیح, یہ کلیئر ہو گئی بات کہ وہاں لے کے جانا تھا. جو ایم ڈی صاحب کا آپ نے سنائی آواز, ابھی ان کا آپ نے شاٹ لیا تھا, جی وہ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. آج کی تاریخ تک تقریباً کوئی 1 ہفتہ ہو گیا ہوگا ان کی کمپین کو, ان کا ایک ٹرک بھی لینڈ فل سائٹ پہ نہیں گیا ہے. اچھا, اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو نالوں سے کچرا اٹھا رہے ہیں یہ شہر میں مختلف مقامات پر پھینک رہے ہیں. میں نے اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ سے کوئی 10-12 کے قریب ویڈیو کلپس جو ہیں وہ ٹویٹ کی ہیں, جس میں میں نے بتایا کہ کہاں کہاں پر ان کے لوگ جو ہیں انہوں نے گراؤنڈز نہیں چھوڑے, انہوں نے پارکس نہیں چھوڑے, انہوں نے سڑکیں نہیں چھوڑی, انہوں نے ہمارے جو جی ٹی اے سے وہاں پر پھینکنا شروع کر دیا ہے, زبردستی پھینک رہے ہیں. اور اس سے ہو یہ رہا ہے کہ شہر میں کچرا نالے میں پڑا تھا, یہ اٹھا کے شہر کی 25 جگہوں پہ جو انہوں نے پھینکنا شروع کر دیا ہے. بھائی ایسی صفائی تو اب نہ کریں, ایسی مدد تو کسی کی نہ کریں نا, یہ تو پھر دوبارہ نہیں ایک جگہ سے اٹھا کے دوسری جگہ ہمارے گلے میں ڈالتے ہوئے جا رہے ہیں کچرا. تو یہ علی زیدی صاحب سے پوچھنا چاہیے کہ بھائی آپ نے ایک اچھا کام شروع کیا, ہم آپ کو سپورٹ کر رہے ہیں, ہم آپ کی مدد پر آپ کے احسان مند ہیں, لیکن اگر آپ کر ہی رہے ہیں کہ نالے سے کچرا نکالیں گے اور سڑک پہ پھینک دیں گے تو خدا کے لیے کام نہ کریں, آپ چھوڑ دیجئے. ہم نالے جب ہوں گے میئر صاحب خود صاف کر لیں گے, ہم ان کو ہمارے پاس پیسے ہیں ہم ان کو پیسے دے دیں گے, لیکن اس قسم کی صفائی کراچی میں نہ کریں. سعید غنی صاحب یہ بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ, اور اگر واقعی میں ایسا ہو رہا ہے جیسا کہ آپ فرما رہے ہیں کہ کراچی کے نالوں میں سے گند اٹھا کے کراچی کی سڑکوں پر پھینکا جا رہا ہے اور پارکس اور گراؤنڈز میں پھینکا جا رہا ہے, میں ذمہ داری سے یہ بہت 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 عجیب و غریب بات ہے. اور میرے خیال میں علی زیدی صاحب جو ہیں اگر وہ ایسا ہو رہا ہے تو ہی از آنسریبل فار دس. اور علی زیدی صاحب اگر آپ یہ پروگرام دیکھ رہے ہیں تو میں چاہتا ہوں کہ آپ آ کر اس بات کا جواب دیں, کیونکہ ایم ڈی جو سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کے انہوں نے بھی یہی بات کی ہے اور سعید غنی صاحب نے بھی یہی بات کی ہے. تو سر اگر آپ صفائی کرنا چاہ رہے ہیں کراچی کی, از دس دا وے کہ جس سے صفائی ہوگی؟ اگر یہ بات درست ہے جو کہ کہا جا رہا ہے پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ کی طرف سے اور سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کی ایم ڈی کی طرف سے, تو آئی تھنک دس از ڈسکسٹنگ. لیکن صحیح ہے غلط ہے, اپنا موقف دینے کا آپ کے پاس پورا رائٹ ہے. نہیں 100% صحیح ہے, لیکن کوارڈینیشن کیوں نہیں ہے سعید غنی صاحب؟ کوارڈینیشن لوکل گورنمنٹ میں, میئر کراچی میں, آپ میں, پروونشل گورنمنٹ میں, اور علی زیدی, جب سب کا گول ہے کہ تو وائی ناٹ کوارڈینیٹ ٹوگیدر فار دس گول؟ احتشام کوارڈینیشن بالکل ہے, اور میں نے آپ کو بتایا کہ پہلے یہ چیز ڈیسائیڈ ہوئی تھی کہ جی آپ نے لینڈ فل سائٹ پر ہی لے کر جانا ہے. آج کوئی پریس کانفرنس ہوئی ہے یا کل ہوئی ہے جس میں علی زیدی صاحب سے بات کی گئی تھی, تو انہوں نے یہ کہا, وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ نے کہا ہے کہ جی کچرا آپ اس جگہ پہ رکھیے, یہاں سے پھر اٹھا لیجئے. میں آپ کے سامنے آن ریکارڈ کہہ رہا ہوں کہ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ نے ان کو نہیں کہا ہے. یہ بات انہوں نے بالکل غلط کہی ہے. جو بات طے ہوئی تھی وہ یہ تھی کہ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ اس میں نہیں ہوگا, آپ لینڈ فل سائٹ پہ لے کر جائیں گے, اور وہ نہیں لے کر جا رہے ہیں. روزانہ رات کو 12 بجے جتنے ہمارے لینڈ فل سائٹس ہیں وہاں سے ایک رپورٹ جاری ہوتی ہے. اس رپورٹ میں جتنی ایجنسیز کراچی میں کام کرتی ہیں, جتنی ڈی ایم سیز کام کرتی ہیں, ان سب کا الگ الگ اکاؤنٹ ہے. پتہ چلتا ہے کہ کہاں سے کتنا کچرا آیا ہے. جب انہوں نے کمپین شروع کی تو ان کی کمپین کے نام سے بھی 2 اکاؤنٹ وہاں پہ کھولے گئے. ان دونوں اکاؤنٹس میں آج تک ایک بھی ٹرک جو ہے وہاں پہ نہیں پہنچا ہے. یہ کر رہے ہیں. دوسری میرے خیال 1-2 چیزیں بڑی امپورٹنٹ تھی, اس میں بات کر لوں کہ جو آپ نے لیاری کا ایک حوالہ دیا, اور لیاری کے علاوہ بھی کئی علاقے ہیں جہاں پر سیوریج کا پرابلم ہوا ہے. احتیاط صاحب ہوتا یہ ہے, دیکھیں جب بارش ہوتی ہے نا بہت زیادہ بڑی تعداد میں, جیسے 200 ملی میٹر ہو گئی, تو عام طور پہ لوگ کیا کرتے ہیں کہ جو مین ہول کورز ہوتے ہیں سیوریج کی لائنوں کے وہ ہٹا دیتے ہیں تاکہ جو پانی ہے سڑکوں سے وہ مین ہول میں چلا جائے. ہوتا یہ ہے کہ اس پانی کے ساتھ ساتھ مٹی بھی جاتی ہے, اور جتنا کچرا ہوتا ہے, شاپرز ہوتے ہیں, لکڑی ہوتی ہے, بوٹلز ہوتی ہیں, وہ ساری کی ساری سیوریج کی لائنوں میں چلی جاتی ہیں. اور یہ ہمیشہ ہوتا ہے کہ جب زیادہ بارش ہو اس کے بعد سیوریج لائنز کی چوک ہونے کی یہ کمپلینٹس آنا شروع ہو جاتی ہیں, اور ایگزیکٹلی اس وقت کراچی میں وہی کچھ ہوا ہے. اب ہمارے ساتھ پرابلم یہ ہے کہ اگر اس کو مینیج کیسے کیا جا رہا ہے؟ the question is کہ اس کو مینیج کیسے کیا جا رہا ہے؟ نہیں دیکھیں پرابلم یہ ہے, میں پھر یہ کہتا ہوں کہ یہ مسئلہ ہے, اور یہ کوئی چھوٹا مسئلہ نہیں, بڑا مسئلہ ہے. عام طور پہ جو نالے ہیں, جو اسٹارم واٹر ڈرینز ہوتی ہیں, وہ بارشوں کے پانی کے لیے ہوتی ہیں, اور سیوریج کی لائنیں سیوریج کے لیے ہوتی ہیں. لیکن بدقسمتی سے ہمارے ہاں نالوں کو بھی ہم سیوریج کے لیے استعمال کرتے ہیں, اور سیوریج کی لائنوں کو برسات کے پانی کے لیے استعمال کرتے ہیں. تو یہ دونوں چیزیں ہماری خراب ہو رہی ہیں. اب جب تک یہ لائنیں چوک ہیں, اس کو ہم ایک ایک کر کے کھولتے ہوئے جا رہے ہیں, تو یہ پرابلم. ایک آخری سوال, میرے پاس وقت بالکل ختم ہو گیا سعید غنی صاحب, ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آئیں گے کشمیر کے حوالے سے.
ویلکم بیک ٹو نیوز بیٹ. خواتین و حضرات, اب مسئلہ کشمیر کے حوالے سے بات کرتے ہیں. جیسا کہ ہمیں پتہ ہے کہ کل یونائٹڈ نیشنز کی سیکیورٹی کاؤنسل نے جو میٹنگ کی تھی, اس کے بعد پاکستان اس کو ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ قرار دے رہا ہے. آج فورن منسٹر صاحب نے ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب کے ساتھ مل کر ایک پریس کانفرنس کی. اس میں ڈی جی آئی ایس پی آر نے کیا کہا, یہ سنیں. The armed forces are responsible to take care of all the threats, اور جہاں ضرورت ہوگی وہاں پہ رسپانس دیا جائے گا. اور اتنا آپ کو اعتماد ہونا چاہیے کہ جو پرپیچول تھریٹ ہے اور جو مین تھریٹ ہے, ہم نے ہمیشہ سے انڈیا کی طرف ہی دیکھا ہے اور انڈین بارڈرز کی طرف دیکھا ہے. تو when it comes to that stage, اور جیسے آپ نے اسٹیٹمنٹ بھی دیکھی کور کمانڈر کانفرنس کی, we'll go to any extent. Whatever is required to be done will be done while safeguarding everywhere. مجھے اس وقت جوائن کیا ہے سینئر تجزیہ نگار ارشاد بھٹی صاحب نے اور جنرل اعجاز اوان صاحب نے. آپ دفاعی تجزیہ نگار ہیں. بھٹی صاحب, آپ سے گفتگو کا آغاز کر. تو مجھے بتائیے گا کہ کل ایک جو ڈیولپمنٹ ہوئی ہے, پاکستان سمجھ رہا ہے کہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے, اور اس حوالے سے فورن منسٹر صاحب نے بارہا کا او آئی سی کا بھی حوالہ دیا. اقوام متحدہ سیکیورٹی کاؤنسل ایک علیحدہ بات ہے, لیکن اس کے بعد سے ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ اقوام متحدہ کی سلامتی کاؤنسل کی جانب سے باقاعدہ طور پر آفیشلی کوئی اعلامیہ جاری نہیں کیا گیا. جو بھی خبر آ رہی ہے کہ جی انہوں نے کہا ہے کہ کشمیر بائی لیٹرل مسئلہ نہیں ہے یا یونی لیٹرل مسئلہ نہیں ہے ہندوستان کا, یہ انٹرنیشنل ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری ہے, وہ میڈیا کی طرف سے سٹیٹمنٹس آ رہی ہے, چاہے وہ امریکی میڈیا ہے, چاہے وہ ہندوستانی میڈیا ہے, چاہے وہ پاکستانی میڈیا ہے. تو آپ کے لیے یہ تھوڑا لمحہ فکریہ ہے؟ نہیں, اس کی دو تین, سب سے پہلے تو جب بھی بات کریں تو دو تین باتیں ضرور ذہن میں رکھیں. یہ دنیا مفادات کی دنیا ہے, کوئی ایموشنل کسی سے کوئی ریلیشن لینا دینا نہیں. جب آپ کے حج کے خطبے سے کشمیر نکل سکتا ہے تو اس کا مطلب ہے ختم. جب کہ او آئی سی یو اے ای میں بھارت بیٹھ سکتا ہے تو ختم. جب مکہ ڈکلیریشن سے کشمیر نکل سکتا ہے تو ختم. تو جب 5 دن ہو جاتے ہیں کرفیو کو مقبوضہ کشمیر میں اور $75 ارب سعودی عرب انویسٹ کر سکتا ہے بھارت میں, تو جذباتی ایموشنل ان چیزوں سے نکلنا چاہیے. نمبر 1. نمبر 2, اپنا سائز دیکھیں, پنڈ کے چودھریوں کو دیکھیں اور اپنا دیکھیں. بھوکے ننگے فقیر جن کی کوئی سے نہیں. چوتھا پانچواں پاسپورٹ ہے آپ کا, انفارچونیٹلی یہ میرا ملک ہے. چوتھا پانچواں کس سینس میں, یعنی جو پاسپورٹ کی اہمیت ہے, جو پاسپورٹ چوتھا پانچواں بڑا پاسپورٹ ہوتا ہے سر, نیچے سے آپ کے نیچے سے چوتھا پانچواں. اس سے پہلے عراق ہے, افغانستان ہے, کوئی اس طرح کر کے 2-3 شام ہے. یہ میرا ملک ہے, یعنی میرا تو سارا کچھ ادھر ہے, میرے پاس تو کوئی دوسرا ویزا, لیکن اس کے باوجود یہ میں کہہ رہا ہوں یہ, اور ایک یعنی آپ کا یہ ہے. تیسری بات یہ ہے کہ آپ نے 70 سال میں جو فصل لگائی وہ آج کاٹنے کا وقت آ گیا. آپ سچ کے اچھے وکیل نہیں بن سکے, آپ مضبوط کیس کے اچھے وکیل نہیں بن سکے. آپ کی فارن پالیسی ماٹھی تھی, آپ کی توجہ نہیں تھی. 3 مرتبہ کشمیری لیڈر اس پرائم منسٹر آف پاکستان بنا, اس نے کیا کر لیا کشمیر کے لیے؟ زرداری صاحب نے امریکہ کو کہہ دیا تھا بندے مارتے جاؤ, ہم مذمتیں کرتے جاؤ, ڈرون سے بندے مارتے, یعنی اس طرح کی پالیسی. جب اور پھر آپ کی ساری عمر آپ اولادیں جدادیں اپنا سیٹ کرتے رہے, وہ لگے رہے. اچھا کیا ہوا؟ اچھا یہ ہوا کشمیر میں آ گیا سلامتی کونسل میں. یہ اس لیے اعلامیہ جاری نہیں ہوا کہ یہ کوئی اسپیسیفک اجلاس نہیں تھا, وہ جو ایک ایمرجنسی اجلاس نہیں. ایک خبر یہ ہے کہ جو لفاظی ہے اعلامیہ کے حوالے سے, اس کے اوپر اختلاف تھا, جو پرماننٹ ممبرز تھے ان کا آپس میں اختلاف تھا, اس وجہ سے اعلامیہ جاری نہیں کر سکے ابھی تک. لیکن چین کے جو مندوب تھے انہوں نے باہر آ کے پریس کانفرنس کی, ظاہر ہے ملیہ لودھی صاحبہ نے بھی پھر کہا, لیکن لفاظی کے حوالے سے اختلاف, الفاظ میں. اچھا سب سے پہلے تو آزاد و جموں کشمیر کی پہلی مرتبہ ساری پولیٹیکل پارٹیاں ایک پیج پہ ہیں. آپ حریت کانفرنس کو رہنے دیں, اپنے رہنے دیں, مزدور کشمیری عمر عبداللہ تاریخ میں پہلی دفعہ, فرسٹ ٹائم ان دا ہسٹری آف. نمبر 2, پہلی دفعہ 50 چھوٹی اور 17 بڑی علیحدگی پسند تحریکیں جو ہیں وہ بھارت میں ان کو انجیکشن لگے ہیں, ان کو ڈرپیں لگی ہیں, یہ مودی نے لگائی ہیں, اور وہ خالستان کا جھنڈا باہر آ گیا, ناگالینڈ کا قومی ترانہ اور وہ سارا باہر آ گیا, اور لوگ مظاہرے کر رہے ہیں پوری دنیا میں. پہلی دفعہ میزورام, منی پور, آسام, بھارتی پنجاب, اروناچل, مقبوضہ کشمیر, لداخ میں ایکچولی ایک پیج پہ آئے ہیں کہ یہ ظلم ہو رہا ہے, یہ تو کل کو پتہ نہیں کیا ہو سکتا ہے. 50 سال بعد آپ کا سلامتی کونسل نے مسئلہ کشمیر ڈسکس کیا کہ بھئی یہ, اور اس میں چین نے اوپن لیا,
اور اس کا وہ کیا اور یہ سارا کچھ کیا, اور اس کے بعد باقی روس نے کہا میں مداخلت نہیں کروں گا, سوائے فرانس کے باقی سارے. آپ کو بھی بڑی خوشی ہے کہ 50 سال بعد یہ مسئلہ آخر کار ڈسکس ہو رہا ہے؟ مجھے وہ شرم بھی ہے کہ 50 سال بعد ہم کیوں یہ 50 سال ہم اس مسئلے کو اقوام متحدہ میں نہیں سامنے لا سکے. یہ اس طرح ہے کہ جس طرح میرے والد مجھے 20 سال بعد جپھی مارے, لیکن مجھے میرے لیے باعث شرم ہے کہ میرے والد 20 سال کیوں نہیں میں اس قابل ہوا کہ میرا والد مجھے جپھی مارے. بالکل ٹھیک. اچھا, دنیا بھر میں کشمیر پر اتنی ان 12 دنوں میں جتنی بات اتنی 70 سالوں میں نہیں ہوئی. اچھا, ایگزیکٹلی, بالکل ٹھیک ہے. اور جوری فلیش راج ناتھ جو انڈین تھا اس کے مطابق 2-3 پوائنٹس یہ جوری فلیش پوائنٹ بن گیا. اب دنیا کو پتا چلا یہ تو بھارت کا وزیر کہہ رہا ہے کہ ہم پہل کر سکتے ہیں. اچھا, مودی اعظم انتہا پسندی اور جنونیت کے خلاف بھارت میں آوازیں اٹھنا شروع ہو گئی. چین, امریکہ, روس پہلی مرتبہ, یہ ذہن بیرسٹر صاحب وکیل ہیں آپ, چین, امریکہ, روس, یہ پہلی دفعہ یو این او میں یا اقوام اس کے اندر جو وہ ان کا اپنا اجلاس اس میں متفق تھے اس بات پہ کہ یہ تنازع ہے, اس کو حل کرنا چاہیے. اور برطانیہ بھی ساتھ شامل تھا چین کے. وہ بھی شامل. عالمی میڈیا پہلی دفعہ, واشنگٹن پوسٹ کیا کہہ رہا ہے, بھارت سیکولر نہیں رہا. نیو یارک ٹائمز کیا کہہ رہا ہے, بھارت حکومت بدماش بن گئی. بالکل ٹھیک. آبزرور کیا کہہ رہا ہے, مودی تباہی کے رستے پر ہے. گارڈین کیا کہہ رہا ہے, کشمیریوں کو ہندوتا کا سامنا ہے. دی گلوب کہہ رہا ہے مودی فاشسٹ ہے. بی بی سی کہہ رہا ہے ظلم کی اخیر ہو گئی. اور یہ مسئلہ حل کیسے ہو سکتا ہے؟ آج امریکہ, چین اور یہ روس اگر دل سے کھڑے ہو جائیں, اور بڑی تفصیل سے کمپریہنسولی بتایا ہے, آج مسلم امہ بائیکاٹ کر دے, 70 لاکھ لیبر بھارت کی واپس کر دے اور تجارتی بائیکاٹ کر دے جلدی. آپ کو بھی پتہ ہے, مجھے بھی پتہ ہے, اور کل میں آپ کو بھی دیکھ رہا تھا ایک ٹیلی ویژن پروگرام میں, آپ بھی کچھ باتیں کر رہے تھے امت مسلمہ کے حوالے سے, اور میں نے بھی وہی باتیں کی ہیں کل اپنے پروگرام میں امت مسلمہ کے حوالے سے. اینڈ دیٹ از ویری انفارچونیٹ. ہم بڑے خوش ہو رہے تھے جنرل صاحب کہ کراؤن پرنس ہمیں $3 ارب کی مدد دے کر گئے, اور وہاں پر ایک نجی کمپنی میں $75 ارب کراؤن پرنس صاحب نے جو ہے ان کے انویسٹ کر دی, نجی کمپنی, اور یہ اسلامی جمہوریہ پاکستان. اچھا سر, مجھے یہ بتائیے گا, بڑی زبردست انہوں نے باتیں کی ہے, کمپریہنسو ڈیولپمنٹس بتائیں. گارڈین نے یہ کہہ دیا, فلانے اخبار نے یہ کہہ دیا, فلانے جریدے نے یہ کہہ دیا. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ مسئلہ کشمیر کو وہ امپورٹنس اب مل رہی ہے جو کہ پہلے ملنی چاہیے تھی. فورن منسٹر صاحب نے آج ایک سٹیٹمنٹ دیا, اور وہی بات کہ جیسے میں کہہ رہا تھا کہ میں اس پہ خوشی کروں یا افسوس کروں کہ انہوں نے کہا کہ فورن آفس میں باقاعدہ طور پر اب ایک کشمیر سیل ہوگا اور اہم سفارت خانوں میں کشمیر ڈیسک ہوگا. یہ پچھلے 50 سال سے کیوں نہیں ہو سکا؟ دیکھیں, کولڈ انالیسس کریں نا, آپ تو ماشاءاللہ بڑے کوالیفائڈ آدمی ہیں. کولڈ انالیسس کریں تو کولڈ وار میں آپ کے پاس کیا آپشنز تھیں؟ دا ورلڈ واز ڈیوائیڈڈ, دنیا تقسیم شدہ تھی, اور ایک بلاک کا آپ حصہ تھے, ایک بلاک کا انڈیا حصہ تھا. اور جب ہم پہلی دفعہ لے کے گئے تو یو ایس ایس آر نے اس کو ویٹو کر دیا تھا, ریزولوشن کو. کولڈ وار انوائرمنٹ میں آپ 10 دفعہ لے جاتے, 10 دفعہ دروازے پہ ہی ویٹو ہو جانا تھا, تو بار بار لے جا کے وہاں سے عزیمت اٹھانا ضروری ہے. اب جب پوسٹ کولڈ وار انوائرمنٹ میں ایک گراؤنڈ, اچھا اس کے بعد 91 کے بعد کی بات کر, اس کے بعد جو کچھ معاہدے ہیں ان پہ بات بھی ہوتی رہی, وی فاٹ وار آلسو, اس کو انٹرنیشنلائز کرنے کی کوشش جو بھی رائٹ اور رانگ ہوتی رہی. آج جب وہ آپ کو دیکھیں, سائز ہمارا بے شک چھوٹا صحیح, لیکن آج اگر آپ کے کال اپ نوٹس پہ چائنا آپ کے ساتھ ایک ویٹو پار کھڑا ہے, اور 72 آورز کے اندر آپ یو این سیکیورٹی کونسل کے آل 15 ممبرز کو ایک ٹیبل پہ بٹھا دیتے ہیں ٹو ڈسکس کشمیر, کنسلٹیٹو سیشن آن ارجنٹ. ویسے یہ ہم نے بٹھایا یا ہندوستان نے بٹھایا؟ آرٹیکل 370 کو ریکویسٹ تو آپ نے کی نا, ہندوستان نے تو کہا, اس نے تو پوری کوشش کی کہ کوئی نہ بیٹھے. لیکن اگر وہاں پر اتنی بڑی ڈیولپمنٹ مودی نہ کرتا تو ہماری ریکویسٹ پہ کال ہو سکتا تھا. دیکھیں, ایک آدمی جو حماقت کرتا نہیں ہو سکتا, اگر وہ چین اس میں اس کا بہت کردار, اگر وہ سٹیٹس کو رکھتے اور کوئی تبدیلی آن گراؤنڈ نہ آتی, نہ ہیومن رائٹس وائلیشن ہوتی, نہ وہ لداخ کو ایبزارب کرتے, اس کی بائیفرکیشن نہ کرتے, 35A جو اس کا سٹیٹس چینج کرنے کے لیے, آبادی کا تناسب تبدیل کرنے کے لیے اگر وہ یہ تبدیلی نہ کرتے, اور پھر اس سارے مدعے کا الزام ہم پہ نہ لگاتے, تو یہ جو تھریٹ انوائرمنٹ بن رہا ہے کشمیر میں, جس میں پوری ویلی لوڈڈ ہے ود آرمڈ فورسز, اگر یہ انوائرمنٹ نہ ہوتے تو پھر یونائٹڈ نیشن میں جانے کی شاید بائیلیٹرلزم میں بیٹھے رہتے, 10 سال اور بیٹھے, 20 سال اور بیٹھے رہتے. تو اس کو یہ کہنا کہ یہ ہندوستان نے اپنے پیر پہ خود کلاڑی ماری, اور یہ وہاں کی اپوزیشن کے لیڈران بھی کہہ رہے ہیں جن کا تعلق کانگریس سے ہے. بالکل, دیکھو ان کے اندر سے ششی تھرور کیا کہہ رہا ہے, اور اپنا
चिदम्बरम क्या कह रहा है, उनकी अपनी पूरी असेंबली में मुल्क में क्या आवाजें उठ रही हैं, जिन मीडिया के रिलायबल बड़े अखबारों का जिक्र किया भट्टी साहब ने, वो कह रहे हैं। फिर एमनेस्टी इंटरनेशनल ने ह्यूमन राइट्स के हवाले से जो रिपोर्ट जारी की, उन्होंने कहा जुल्म हो रहा है। यूएन का ह्यूमन राइट्स कमीशन कह रहा है कि यहाँ बहुत जुल्म हो रहा है। 24 मेंबर पार्लियामेंट बरतानिया के वो कह रहे हैं कि वहां पे ये जुल्म हो रहा है। बीबीसी कह रही है कि वहां पे जुल्म हो रहा है। तो इस चीज को हाईलाइट करना, दुनिया की तवज्जो वहां दिलाना एज अ फर्स्ट स्टेप, इसको हम ये नहीं कह सकते कि हमें कामयाबी नहीं मिली। दिस इज नॉट द लास्ट वन एज वेल। नोबडी कैन स्टॉप अस कि अब आप इसको आगे लेके चलेंगे। फर्स्ट स्टेप उन्होंने कहा जी, फर्स्ट दिस इज द फर्स्ट स्टेप इन दैट डायरेक्शन। के हवाले से हमें कामयाबी मिल गई। अब सवाल ये पैदा होता है दैट व्हाट इज द नेक्स्ट स्टेप। कल जो मीटिंग हुई है सलामती काउंसिल की, उसके बाद जैसे कि अभी हम थोड़ी देर पहले डिस्कस कर रहे थे, ऑफिशियली कोई एलामिया जारी नहीं हुआ और अभी तक ये भी कोई खबर नहीं आई है कि अगली कोई मीटिंग कॉल की जा रही है इमरजेंसी, बिकॉज कश्मीर में तो 13 दिन से अब कर्फ्यू है और लोगों के वहां पे जीना महाल है। तो नेक्स्ट क्या हो रहा है कश्मीर में? 13 दिन से कर्फ्यू है। एक इतना ही बता देता हूँ कि राशन खत्म हो गया बहुत सारे घरों में, दवाइयाँ खत्म हो गई हैं बहुत सारे घरों में। एक हामला औरत को खामद, उसका हमारा जो मजलूम कश्मीरी वो लेके गया था, 3 मरतबा गोली लगने से बचा, 18 जगहों पे उसकी तलाशी ली गई। नेक्स्ट स्टेप सर, ये चुमुखी लड़ाई है, ये T20 नहीं है, ये टेस्ट है। अब फिर मैं कह रहा हूँ ये मफादात की दुनिया है। अगर इसमें आपके साथ ये ज़ईफ़ मुस्लिम उम्मा, बेवा अम्मा आपके साथ नहीं है, आपने अपनी ये लड़ाई लड़नी है कश्मीरियों के लिए। नंबर 2, ये वो जो दुनिया में इस वक्त जो सबसे बड़ा इस वक्त वो आपके पास है ट्रंप कार्ड। ट्रंप अफगानिस्तान से निकलना चाहता है। वो अफगानिस्तान से निकलना चाहता है, वो इलेक्शन में जाना चाहता है पुरअमन अफगानिस्तान से निकलकर एज ए फातेह, और बताना चाहता है ओबामा ने ये किया, हिलरी ने ये किया, मैंने देखो मैं जंगों के खिलाफ वापस लें। उसके लिए आपको अगर ये आप कन्वर्ट कर सकें प्राइम मिनिस्टर, जो इन सारे दिनों में मुझे जो सबसे इंपॉर्टेंट लगी, सलामती काउंसिल, ये सारी चीजें ठीक, वो ट्रंप इमरान खान की गुफ्तगू थी। अगर इमरान खान को इस तरह कर लेते हैं, इमरान खान भी हमारा ट्रंप है, वो वहां का ट्रंप है, तो अगर ये कर लेते हैं कोई थोड़ा सा जमा तहरीक, हम ट्रंप साहब को कन्वर्ट कर लेते हैं, तो अमेरिका कैन प्ले वाइटल रोल। सर एक यहाँ पे थोड़ी सी मैं आपसे गुजारिश करूँ, आपने कहा इमरान खान भी हमारा ट्रंप है, वो वहां पे ट्रंप है, हम इसको ऐसे कर लेते हैं कि इमरान खान हमारा इमरान खान है और ट्रंप वहां का इमरान खान। हाँ, इस तरह कर ले। और अब अनवर मोदी साहब देखें, भारत में बोरिस येल्सिन देखें, वो बरतानिया में, सारी जगह पे अल्लाह के फजल से ऐसे लीडरशिप, तो ये कर सकते हैं। ये इसको थोड़ा सा किया जा सकता है। ट्रंप इज ए वाइटल कार्ड। और दूसरी आपकी उम्मत मुस्लिमा ने हाई सिविल अवार्ड्स दिए मोदी को भट्टी साहब। सर ये अफगानिस्तान ने, किंगडम ऑफ सऊदी अरेबिया ने, UAE ने हाईएस्ट सिविल अवार्ड्स। सर OIC है 57 मुल्क हैं जी, 53 अक्सरियत वाले मुल्क हैं, 1 अरब 80 करोड़ की आबादी है, अक़वाम मुत्तहिदा के बाद दूसरी बड़ी जमात है, 60% वसाइल हैं। फलस्तीन पर खामोश तमाशाई, कश्मीर पर खामोश तमाशाई। मैं इस पे तफसीली जवाब आपसे लेना चाहता हूं, लेकिन ब्रेक का वक्त आ गया, एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। वेलकम बैक टू न्यूज़ बीट अगेन। जैन साहब, मुझे बताइएगा कि आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस में DG ISPR साहब ने कहा कि हिंदुस्तान जो है कोई फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन कर सकते हैं, कोई जाली ऑपरेशन जैसे कि पुलवामा में पहले हुआ था करके उसका मुद्दा जो है वो पाकिस्तान पर डाल सकते हैं। अक़वाम मुत्तहिदा में कश्मीर के हवाले से हम चले गए, अगर हिंदुस्तान अब इस तरह की कोई हरकत करता है तो पाकिस्तान के पास क्या ऑप्शंस? 3 क्विक पॉइंट, क्योंकि बड़ी साहब से थोड़ा सा वक्त लूंगा, जस्ट क्विक पॉइंट 3 कहना चाहता हूँ। पहली बात यह है कि ये दिस विल नॉट कम टू मी एज अ सरप्राइज, एज अ रिटायर्ड सोल्जर जनरल। वो ये कर रहा है, वो इस इंडिजिनस स्ट्रगल को एक्सटर्नलाइज करने के लिए पूरा एक माइंडसेट लेके बैठे हुए अजीत डोवाल एंड नरेंद्र मोदी। वो दुनिया को ये बावर कराने में पहले भी नाकाम रहे, आइंदा और नाकाम होंगे कि अंदर कुछ नहीं है, बाहर से हो रहा है। ठीक है, इसके लिए अगर वो फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करते हैं तो 2 hoots to it. We are prepared, we have the capability, resolve and the capacity to deal with it. तो वो से हमें परेशानी नहीं है, वो करे, और अगर करता है ऐसा तो करके देख ले। लेकिन सिंबॉलिकली वर्ल्ड को एक मैसेज, अगर वो दुनिया को गुमराह करने की कोशिश करता है कि देखें जी अभी तो लोगों को पता लग गया ना वो जालिम है कश्मीर में। दुनिया को वो पिछले
कम अज कम 10 बरस से तो बहुत शद्दोमद से कह रहे हैं, दुनिया को यह तासर देने की कोशिश कर रहे हैं। वो करके देख लें, आज पूरी दुनिया उनका चेहरा बेनकाब हो चुका है एंड दे आर विजिबल कि वो कर क्या रहे हैं। दूसरा पॉइंट जी, आपने कहा इसके बाद हम करेंगे क्या। सबसे बड़ा कंसर्न इस वक्त मकबूजा कश्मीर में है ह्यूमन राइट्स वायलेशन, इस्मत दरी, ब्लाइंडिंग विद पैलेट गन्स और कत्लो गारत। ह्यूमन राइट्स वायलेशन को रोकने के लिए जो यूनाइटेड नेशन का ह्यूमन राइट्स का सेल है, वहां हमारी लीगल टीम दे आर फ्रेमिंग द चार्जेस, दे वुड गो देयर, यू कैन अंडरस्टैंड एज अ लीगल एडवाइजर बेटर देन मी। उधर जाके इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में बेस्ड ऑन एमनेस्टी रिपोर्ट एंड ह्यूमन राइट्स कमीशन की अपनी यूनाइटेड नेशन की रिपोर्ट जिसका कोई डिनायल नहीं है जी, उसको लेके वी वुड फर्स्ट गो एंड ट्राई टू स्टॉप द ह्यूमन राइट अब्यूज, और ये बहुत जल्द होने वाला है। दैट इज द नेक्स्ट फेज। अक़वाम मुत्तहिदा करे, हम लेके जाएंगे और उसको चार्ज करके उसको लेके इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में जाएंगे। इस ह्यूमन राइट्स अब्यूज को रुकवाने के लिए अब उसका पूरा फ्रेमवर्क क्या बनता है, इट इज बीइंग वर्कड आउट कि नेक्स्ट स्टेप में आपने क्या होने जा रहा है। और लास्ट थिंग जिस पे आप बहुत नाराज भी हैं, बड़ी साहब भी बहुत सख्त नाराज हैं, उम्मा की बात कर रहे हैं आप। मैं सिर्फ 2-3 चीजों में इसको बैकग्राउंड, इट्स अ रियल वर्ल्ड। जब कल यमन के लिए यही सऊदी अरेबिया आपके पास आया था, आपने क्या जवाब दिया था कि इट इज आवर नेशनल इंटरेस्ट टू स्टे न्यूट्रल। डिड वी से इट और नॉट? ईरान और इराक 10 साल हालत जंग में रहे, डिड वी स्टे न्यूट्रल? वी डिड। इराक जब तबाह हो रहा था और हमलावर थी दुनिया उसके ऊपर और अमेरिका उसके ऊपर चढ़ दौड़ा था, वी स्टेड न्यूट्रल। लेकिन हमने टेरिटोरियल इंटेग्रिटी की हद तक तो उनको ये गारंटी दी थी कि नहीं सर, हम उनके साथ थे, नहीं साथ थे, हमने फौजें नहीं भेजी, लेकिन हमने ईरान जंग में बहुत कोशिश की। हम सऊदी अरब के साथ हर वक्त कहते हैं कि आपके साथ कुछ होगा, हम साथ खड़े हैं। उनके हमारी फौज का चीफ खान साहब ने यहां तक कह दिया था कि सऊदी अरब पर हमला पाकिस्तान पे हमला तस्वर किया है। और सिवाय पाकिस्तान के सर कोई बंदा नहीं बोला, मुंह में मेंगने डाली हुई हैं, कोई बंदा नहीं 53 बोला। क्यों नहीं बोला? क्यों नहीं? एक बयान, खाली लफ्ज बयान, कोई जरूरत नहीं है लड़ने की हमारे खिलाफ। कोई लड़ने के ईरान आपके साथ खड़ा है सर? क्यों खड़ा हो? क्या आपके ताल्लुकात सऊदी अरेबिया से ईरान से बेहतर है? बेहतर है। सऊदी अरब सर कहने का मकसद ये है कि मफादात तो अपनी जगह पर बहुत है सर, लेकिन वो बात बयान न देने का मतलब ये नहीं, मैं किसी का वकील नहीं हूं, मेरी एक अपने एनालिसिस है, आई एम जस्ट सीइंग द एनवायरनमेंट। बयान न देने का ये मतलब हरगिज नहीं कि दे हैव अबैंडन्ड अस। जी, ये मैं उसका ऐसे रीड नहीं करता। कह दिया ना कि हम मफादात के लोग हैं। दे विल स्टैंड विद अस एंड दे आर स्टिल स्टैंडिंग विद अस टुडे। इसमें कोई अभाम नहीं होना चाहिए कि वो हमारे साथ खड़े नहीं हैं। खड़े हैं जी। सर पहली बात है, खड़े हैं हमारे साथ। 1967 में गोलान हाइट्स हुआ, खड़े थे साथ। फलस्तीन यरूशलेम अब किबला अव्वल पे जो रोला पड़ा, खड़े हैं साथ। कश्मीर का मसला, फलस्तीन का मसला, खड़े हैं साथ। इराक की तबाही, शाम की बर्बादी, खड़े हैं साथ। लीबिया, त्यूनस, यमन, लबनान, खड़े हैं साथ। म्यांमार पर मुसलमानों के खड़े हैं साथ। भारत में मुसलमानों की जो हालत लिंचिंग होती है रोज, खड़े हैं साथ। नहीं सर, नहीं खड़े वो साथ। उसकी वजह क्यों नहीं खड़े, मैं आपको बताता हूं। उसकी वजह यह है कि आपने जैसे कहा सऊदी अरब सबसे बड़ा अवार्ड दे चुके हैं मोदी को, भारत का चौथा बड़ा तिजारती पार्टनर है। 1 अरब 86 करोड़ डॉलर की मामूल की तिजारत है। 75 अरब अंबानी ग्रुप में है। 20% खाम तेल सऊदीया से भारत खरीदता है। 35 लाख भारतीय मौजूद हैं कहां? सऊदी अरब में। 2015 में 10 अरब 50 करोड़ डॉलर ज़र मुबादला है। हम 6 अरब के लिए मर रहे थे FIM। यूएई सबसे बड़ा अवार्ड मोदी को, 550 अरब तक तिजारत बढ़ानी। 55 अरब डॉलर सिर्फ रियल एस्टेट में लगे हुए हैं। 3 इमारती, चौथा भारतीय। ये अच्छा, तुर्की, हमें एक उर्दवान ने हमें ट्रक की बत्ती के पीछे लगाया हो, कश्मीर अपने मुल्क में देखें। अच्छा, भारत का तुर्की भारत तिजारत 7 अरब डॉलर, मलेशिया भारत तिजारत 17 अरब डॉलर, खलीजी मुमालिक में 70 लाख हैं। अच्छा, खड़े होना छोड़ दें। यूए में मुजाहिरों पर पाबंदी, बहरीन में उन्होंने गिरफ्तार कर लिया, बहरीन ने गिरफ्तार कर लिया है। ये सर झूठ है। ईरान, चाबहार बंदर, कलभूषण मुबारक पटेल हमारी तरफ। ईरान भारत को तेल करने देने वाला सबसे दूसरा मुल्क। 13 ईरान में मुजाहरे हुए हैं। 13 अरब डॉलर की
13 अरब डॉलर की तिजारत। सर बात ये नहीं है कि मैंने पहले शुरू में 2 लफ्ज कहा है कि मफादात की दुनिया अपना साइज, हम लड़ेंगे, हम करेंगे, हम सारा कुछ होगे। एक बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल अब मेरे पास आपके लिए, वो ये आपने थोड़ी देर पहले बात की थी और हम कह रहे हैं कि ठीक है डेवलपमेंट ठीक है, मजीद व्हाट नेक्स्ट। पहली बात जैसे कि मैं कह रहा था कि अभी तक दोबारा से किसी मीटिंग का ऐलान नहीं किया गया सिक्योरिटी काउंसिल की तरफ से। दूसरी बात यह है जनरल साहब कि हमने ये देखा है कि जिन मामलात को अक़वाम मुत्तहिदा संजीदा तरीके से लेता है उन मामलात पे बाकायदा तौर पर एक इंटरनेशनल क्रिमिनल ट्राइब्यूनल बनाया जाता है इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जी के हवाले से, जैसे रवांडा में बनाया गया था, जैसे कोसोवो में बनाया गया था। तो वाई नॉट ऑन कश्मीर? और इसके हवाले से पाकिस्तान को डिप्लोमेटिकली क्या करना चाहिए? दूसरी बात, वो जो आप कह रहे थे कि बौजल कश्मीर में सब अच्छा होने जा रहा है, इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जी खत्म होगी। नहीं, मैंने कहा हम रुकवाने के लिए जाएंगे, जरूरी इकदाम उठाएंगे, हम जाएंगे। अब अगली बात मेरी सुन लीजिए ना, ये कल भी मैं जिक्र कर रहा था कि अक़वामी मुत्तहिदा के जो ट्रूप्स हैं, जो पीस मेकर्स हैं, किसी दुनिया के किसी खत्ते में अगर कहीं पर जंग है, जिन्होंने उसको खत्म करना है और पीस लेकर आना है, उसके सबसे बड़े सेकंड लार्जेस्ट कंट्रीब्यूटर इंडिया है। और वो यूनाइटेड नेशंस की जो फंडिंग है उससे इंडिपेंडेंट है, वो खुद दे रहे हैं। तो हिंदुस्तानी ट्रूप जो यूएन में सेकंड लार्जेस्ट हैं, वो कश्मीर में अमन लेके आएंगे। देखिए मेरी बात सुनिए, हमारे भी 10,000 ट्रूप पीस कीपिंग में होते हैं। बांग्लादेश इज द थर्ड मेजर कंट्रीब्यूटर इन दोज। आई हैव कमांडेड दैट इन सिएरा लियोन। ठीक, बात यह है कि पीस कीपर्स जिस वक्त आते हैं तो वो किसी मुआहदे की सूरत में आते हैं जहां अमन कायम करना हो और ह्यूमन लॉसेस हो रहे हों। तो आप फर्स्ट स्टेप को क्रॉस करें और फिर उसके बाद अनमुगिब कितने अरसे के है यूनाइटेड नेशन मिलिट्री ऑब्जर्वर ग्रुप इंडिया पाकिस्तान, अनमुगिब जो पाकिस्तान में बैठे हैं और बॉर्डर पे आप हर 10वें दिन उन्हें लेके जाते हैं और वो बॉर्डर की सिचुएशन को मॉनिटर कर रहे हैं। इंडिया ने 70 बरस में आज तक उन्हें इजाजत नहीं दी वहां जाने की। और नेक्स्ट स्टेप जो है, देखिए पहली मीटिंग में कंसल्टेटिव सेशन में ये कहना कि कट एंड ड्राई सॉल्यूशन बाहर आ जाएगा, मैं ये नहीं कह रहा कि बहुत नहीं, मैं भी ये नहीं कह रहा, लेकिन अब नेक्स्ट क्या आप एक्सपेक्ट करें, क्या होगा? अगर आप ह्यूमन राइट्स वायलेशन की अपना केस कोर्ट में ले जाते हैं और आपके पास वी हैव इनफ एविडेंस, सफिशिएंट एविडेंस, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस, और आपके पास ये इत्तलात हैं कि हम जा रहे हैं कि we are, Maliha Lodi said it कि we are going there and that is our next step. That is our next step and we are going there. We are going there. तो बात ये है कि जब हम इस तरफ कदम उठा रहे हैं तो we have not abandoned Kashmiris. They should know it. और जहां तक है उनकी स्ट्रगल, देखिए जिंदगी में रियल वर्ल्ड में अपने हिस्से के अंगार खुद तापने होते हैं। ठीक है, 65 बार हमने लास्ट कमेंट्स किस जो भी आप कश्मीर के हवाले से कहना चाहते हैं। उन्होंने कहा कि फैसला हो गया कि हम इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस जा रहे हैं और हम उनके साथ रहेंगे। सर मैंने कहा T20 है, T20 नहीं है, टेस्ट मैच है। हम पाकिस्तानी, मुझे अपने पाकिस्तान पे फख्र है कि जो कुछ हमने इन 12-14 दिनों में किया अपनी औकात से ज्यादा किया है। पाकिस्तान फौज और पाकिस्तानी गवर्नमेंट वन पेज पे और अल्लाह के फजल से करें, और अगर हमें लड़ना पड़ा तो लड़ेंगे, मगर खुदा के लिए मैं सारे पाकिस्तान से कहता हूं कि ये जो ऑनर की है ना, ये निकलें। शाम ने जंग से कुछ हासिल नहीं किया, इराक ने जंग से क्या हासिल कर लिया, अफगानिस्तान ने जंग से, अफगानिस्तान में जो जंग करने वाले अमेरिका भी मुज़ाकरात पे आ गया, तालिबान भी फिर रहे हैं दौरे दौरे। वो एक उसामा होता था, मुल्ला उमर, सद्दाम के हमने नाम रखे थे। बड़ी साहब बहुत शुक्रिया, मेरे पास वक्त खत्म हो गया। जैन साहब आपको बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में तशरीफ लाने के लिए। जाते जाते सिर्फ इतना कहूंगा कि अभी तक की जो डेवलपमेंट है यकीनी तौर पर बहुत मस्बत है। अब कोशिश ये करनी चाहिए हुकूमत पाकिस्तान को, रियासत पाकिस्तान को, कश्मीर का वो मसला जो पिछले 70 सालों से हमने बर्फ में लगाया हुआ था, खामोश ना हो जाए। ये ना करें कि जी हमने 50 साल बाद उठवा लिया है, बहुत बड़ी अचीवमेंट है, काफी है। नो, वी हैव टू लुक फॉरवर्ड टू द नेक्स्ट स्टेप्स। जब तक कश्मीरियों को हक खुद इरादियत नहीं मिल जाता, तब तक पाकिस्तान को कश्मीर सेल के हवाले से काम करना चाहिए, फॉरेन ऑफिस को। और ये जो डेस्क बनाए, बड़ी खुशाइन बात है, इसके ऊपर मैं फॉरेन ऑफिस को मुबारकबाद देता हूं। कल इंशाल्लाह आपसे दोबारा मुलाकात होगी। अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।